खान इंडिया से, मेरे शौहर से मेरी बहुत लड़ाई होती है, वो भी मुझे बुरा भला बोलते हैं और मैं भी बहुत कुछ बोल देती हूँ, क्या मेरी बदकलामी की माफ़ी हो जाएगी? ये तो शौहर से पूछें, वो बताएगा आपको। माफ़ी मांग लिया करें, शौहर के सामने ज़बान न चलाया करें। शौहर को भी चाहिए अपने अखलाक अच्छे रखे, लेकिन मातहत पे जिम्मेदारी ज़्यादा होती है। शौहर होने के साथ साथ घर का सरबरा भी है, तो अगर कभी ऊंच नीच हो जाए तो अपनी आवाज़ को पस्त कर लें, थोड़ा बर्दाश्त कर लें, इससे शौहर के दिल में मोहब्बत ही पैदा होगी। तो मैं नहीं कह रहा कि शौहर ऊंची आवाज़ से चीख चीख के बात करता है, कोई अच्छा काम करता है, लेकिन घर को चलाने में, घर के अंदर चूंकि उसकी हैसियत सरबरा की है, तो इसलिए आप देखें ना, जब दफ्तरों में बॉस जब डांटता है ना, तो एम्प्लॉयज़ आगे से जवाब नहीं देते, उनको पता है ये निकाल देगा जॉब से हमें। तो शौहर घर में, मैं नहीं कह रहा कि वो उस बॉस की तरह है जो कंपनी में बॉस होता है, लेकिन बहरहाल एक दर्जा अल्लाह ने उसका बुलंद तो किया है ना, तो अल्लाह की खातिर उसकी ऊंच नीच को बर्दाश्त कर लेना चाहिए। और मैंने देखा है जो ख़वातीन शौहर के गुस्से को बर्दाश्त कर लें, थोड़ी देर की टेंशन होती है, लेकिन इससे बहुत सारे फ़ायदे हासिल होते हैं, घर टूटने से बचते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स, बहुत सारे फ़ायदे शौहर से उनको मिल जाते हैं। शौहर को शरीयत ने यही हुक्म दिया है कि तुम में सबसे अच्छा वो है जो जिसके अखलाक अपनी ज़ौजा के साथ अच्छे हैं, लेकिन औरत को शरीयत ने यह हुक्म दिया है कि अगर शौहर की तरफ से ऊंच नीच हो जाए तो औरत को चाहिए वो हत्तल इम्कान बर्दाश्त करे। हाँ, हर बर्दाश्त की एक लिमिट होती है, लेकिन बहरहाल जितना बर्दाश्त कर सकती हैं बर्दाश्त करें, उससे घर जन्नत बनेगा। दोनों ही लड़ना शुरू कर दें तो फिर तो घर टूटते हैं ऐसी सूरत में। कासिम मोहम्मद फैसलाबाद से, देखो इसकी मिसाल ऐसे है कि आग में आप पेट्रोल डाल दें तो वो तो भड़क जाएगी ना, आग में हमेशा पानी डाला जाता है। तो शौहर गज़बनाक है, जैसे तवे पे बैठा हुआ है, ऐसा ही होता है आमतौर पे, 2-2 फुट उछल रहा है, तो बीवी भी उसी तरह उछलना शुरू कर दे, इसका मतलब तो है वो पहले आग लगी हुई थी, आपने उसमें पेट्रोल डाल दिया, तो उसका रिजल्ट क्या निकलेगा? तबाह हो जाएगा घर। हमने अपने बड़ों में देखा है, एक को गुस्सा आता था, दूसरा थोड़ा बर्दाश्त कर लेता था, बहुत देखा है हमने ये। शौहर को पता है बीवी बहुत तपी हुई आज, तो थोड़ा सा मैं बर्दाश्त कर लूँ। बीवी को पता होता है आज मेरे मियाँ का मीटर शार्ट है, तो थोड़ा सा आज मैं अपनी ज़बान पे कंट्रोल कर लूँ। तो कंट्रोलिंग सिस्टम ही ख़त्म हो रहा है, और ये ड्रामे, फिल्में, मीडिया ने बर्बाद किए। ज़्यादातर फिल्मों में चीख चीख के, ड्रामों में चीख चीख के जब दिखाते ना, शट अप, ये करो वो करो और दफ़ा हो जाओ, तो यही चीज़ें माशाल्लाह घर में चलेंगी। फिर ये सब चीज़ें हमारे लाशऊर पे असर करती हैं, और इंसान लाशूरी तौर पर उन्हीं चीज़ों को इख्तियार करना शुरू कर देता है। बहरहाल औरत के लिए शौहर का बहुत बड़ा हक़ है। नबी ने फरमाया, जिस औरत का शौहर राज़ी नहीं है वो औरत जन्नत में नहीं जा सकती। और ये उस शौहर के बारे में जो बेसिक हुकूक पूरे कर रहा हो, बेसिक हुकूक, ऊंच नीच थोड़ी बहुत हर घर में होती है। अच्छा भाई, रोज़िया बी म्यांमार से, यानी बर्मा से, इन्होंने सवाल पूछा है, क्या लड़कियां अपने बालों को मशीन से सीधा कर सकती हैं? जी बिल्कुल सीधा कर सकती हैं, कोई हरज नहीं है इसमें। जिनके सीधे बाल हैं वो मशीन से टेढ़ा भी कर सकती है। अजीब फैशन है, जिनके ख़वातीन के सीधे बाल होते हैं वो मशीन के ज़रिए उनको घुंघरियाले बना रही होती हैं, जिनके घुंघरियाले होते हैं वो सीधा कर रही होती है उन बालों को। खैर जैसे अच्छा लगे। मुंबई इंडिया से, मैं अपनी खाला की बेटी को पसंद करता हूँ और वो भी मुझे पसंद करती है, क्या हम दोनों व्हाट्सएप पर बात कर सकते हैं? शरीयत में इसका क्या हुक्म है? अगर पसंद ना करते होते ना तो कोई ज़रूरत की बात की गुंजाइश होती, चूँकि पसंद करते हैं इसलिए बिल्कुल गुंजाइश नहीं है बातचीत करने की। आप निकाह कर लें उससे, निकाह हो जाए फिर आप बातचीत करें। निकाह नहीं है तो आपके लिए नामहरम है और फितने का शदीद ख़तरा है इसमें, आपकी डिज़ायर्स उसके लिए, उसकी ख्वाहिशात आपके लिए, तो यही तो गैर महरम से जायज़ नहीं है ऐसा रिश्ता, आपके लिए जायज़ नहीं है व्हाट्सएप पे उससे बातचीत करना। ये पैकेज आपके लिए तो है ही नहीं, वैसे तो किसी के लिए भी नहीं है अपनी खालाजाद बहन से बेतकल्लुफ़ होना, क्योंकि वो सगी बहन नहीं होती, लेकिन बहरहाल ज़रूरत के वक्त बात करनी पड़ जाती है बाज़ दफ़ा। लेकिन आपका तो क्योंकि एक दूसरे की तरफ मैलान है, आपके लिए तो ज़रूरत के वक्त भी बात सही नहीं है, बल्कि किसी के ज़रिए से कोई बहुत ज़रूरी बात भी हो तो किसी ज़रिए से पैगाम दिलवाएं आप, कि आपके ख़राब होने का बहुत ख़तरा है, बहुत ख़तरा। ओवैस साहब कश्मीर से कहते हैं, क्या शादी से पहले लड़का और लड़की के नाम का जोड़ देखना ज़रूरी है? नाम का कोई जोड़ वोड़ नहीं होता। बाज़ दफ़ा चंगेज़ ख़ान की बेटी की शादी हो रही होती है बुज़दिल ख़ान के बेटे से, और शौहर का नाम चंगेज़ ख़ान होता है, बीवी का नाम अच्छा वो होता चंगेज़ ख़ान है, और पर्सनैलिटी उसकी ऐसी होती है कि गीदड़ों वाली पर्सनैलिटी हो सकती है उसकी,
تو نام سے کو زیادہ وہ لفٹ نہ کرایا کریں، اور یہ جو ناموں کے جوڑ نکال کے دیکھ رہے ہوتے ہیں یہ شادی اس کی میچنگ کی ہے، یہ سب بیکار باتیں ہیں، توہم پرستی ہے جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے۔ مجھے یاد ہے پرانے دور میں ایک دفعہ میں کہیں کسی کے پاس بیٹھا ہوا تھا، وہ جعلی پیر تھا، مجھے نہیں پتا تھا، تو ایک شخص آیا کہ جی میری بیٹی سسرال میں بہت پریشان ہے، تو بہت ظلم کر رہا ہے میرا داماد۔ تو اس جعلی پیر نے کہا کہ تمہیں میں نے بتایا تھا کہ دونوں کے پتھر ملتے نہیں ہیں، اس کے پتھر الگ ہے، اس کا پتھر الگ ہے، پتہ نہیں کیا نکالا ہوا تھا، تو میں نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا یہ جوڑ کی شادی نہیں ہے۔ تو یہ پھینکو ہوتے ہیں، بہت سے گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، بہت سے گھروں میں نہیں ہوتی، اس کا پتھر سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو وہ آدمی ایسا عقیدت میں پاگل ہوا جا رہا تھا نا اس پیر کے، کہ یار پیر صاحب نے تو بتایا تھا کہ پتھر دونوں کے میچ نہیں کرتے۔ تو پیر صاحب پھینکو تھا ایک نمبر کا، اور اپنی بیوی کمبخت کی لڑکے گئی ہوئی تھی۔ تو ایسے لوگوں کی نا اکثر یہی ہوتا ہے، اپنی بیویاں لڑکے گئی ہوئی ہوتی ہیں۔ تو یہ جہالت کی چیزیں ہیں جس کو اسلام نے ختم کیا ہے، تبھی تو ہمیں بتایا گیا کہ جو کاہن کے پاس آئے، نجومی کے پاس آئے، جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں ستاروں اتاروں کی، تو اس نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، قرآن کا انکار کیا۔ حدیث کا مفہوم پیش کر رہا ہوں اپنے الفاظ میں، کیونکہ قرآن کہتا ہے غیب کا علم اللہ کے سوا کسی کو نہیں ہے۔ تو پتھروں سے کچھ نہیں پتہ چلتا، نہ ناموں سے پتہ چلتا ہے کہ یہ جوڑ ہے یا بے جوڑ ہے، عادتوں سے پتہ چلتا ہے، خاندان سے پتہ چلتا ہے۔ لہذا عادت کو، خاندان کو، فیملی کو، ان چیزوں کو فوکس کرنا چاہیے کہ خاندانی لوگ ہیں یا نہیں ہیں۔ خاندانی کی غیر خاندانی میں شادی ہو جائے تو بھی عذاب ہے، غیر خاندانی کی غیر خاندانی میں ہو جائے پھر چل جاتا ہے، دونوں ایک ہی جیسے ہوتے ہیں، دونوں ایک نمبر کے بدتمیز ہوتے ہیں تو گاڑی چل جاتی ہے۔ مسئلہ یہ بھی ہوتا ہے ایک اچھے خاندان کا اور ایک جو ہے وہ عجیب سے لوگ ہوں، تو پھر مسائل کھڑے ہوتے ہیں، وہ ایڈجسٹمنٹ ہی نہیں ہوتی۔ اچھا میرے بھائی، یہ عجیب و غریب سوال ہے بھائی، کیا شوہر کے سامنے ڈانس کر سکتے ہیں؟ دیکھو میاں بیوی کا آپس میں کوئی پردہ نہیں ہے، ایک دوسرے سے جس طرح سے چاہیں لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ شریعت نے کچھ پابندیاں لگائی ہیں میاں بیوی پہ، وہ بہت دفعہ میں بتا چکا ہوں، وہ شریعت سے ثابت ہیں اور وہ اجماعی مسائل ہیں، ان کو دوبارہ تذکرہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جب میاں بیوی ایک دوسرے سے ہر طرح سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں تو میاں بیوی کا معاملہ ہے، جو چاہیں کریں بھائی۔ بعض علماء اسے ناجائز کہتے ہیں بیوی کا شوہر کے سامنے ڈانس کرنا، لیکن اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو بعض بڑے متدین علماء سے میں نے یہ مسئلہ سنا ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ تو بعض دفعہ ٹھیک ہے، جو علماء ہیں، مشائخ ہیں، ان کا ایک مقام ہوتا ہے، مرتبہ ہوتا ہے، ان کو اپنی بیوی پہ بھی یہ چیز پسند نہیں ہے کہ وہ ہمارے سامنے ڈانس کرے، لیکن یہ کہ ظاہر ہے شریعت پر آپ اپنے مزاج کو نہیں داخل کر سکتے۔ ایک حیا ہونا ایک الگ چیز ہے، میاں بیوی کے مزاج میں حیا غالب ہو تو حیا تو جتنی زیادہ ہو شریعت اس کو پروموٹ کرتی ہے، لیکن شریعت نے ہمیں یہ بھی بتایا ہے کہ میاں بیوی کا ایک دوسرے سے پردہ نہیں ہے، وہ ایک دوسرے سے کسی بھی طرح سے جائز حدود کے اندر لطف اندوز ہو سکتے ہیں۔ تو اس عمل کے ناجائز ہونے کی کوئی دلیل نہیں ہے۔ باقی کسی کی طبیعت میں حیا کا بہت زیادہ غلبہ ہو تو اچھی بات ہے، حیا جتنی زیادہ ہو اتنا اچھا ہے بھائی۔